Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. डियर स्टूडेंट्स, जो कल के हमारे जो लेक्चर के रिमेनिंग पार्ट था फंडामेंटल राइट्स का, दैट वाज राइट टू फ्रीडम ऑफ रिलीजन. तो राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन तक हमने इन ब्रीफ एलॉबरेट करते आए, डिस्कस करते आए तमाम आर्टिकल्स को लेकर. तो आज हमें है राइट टू फ्रीडम ऑफ रिलीजन. तो रिलीजन के प्रोविजन भी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर रखा गया है एज ए फंडामेंटल राइट कि ये आर्टिकल 25 से लेकर 28 है कि दैट इट इज क्लियर दैट इन इंडिया एवरी सेक्शन ऑफ द पीपल होम दे बिलोंग्स टू डिफरेंट सेक्शंस, डिफरेंट लैंग्वेज, डिफरेंट रिलीजन. हर जात पात, रंग, नस्ल, मजहब, मिल्लत, हर किस्म के लोग रहते हैं. तो इसमें हमें सीरियसली हमें ये कहना है कि अलग किस्म के मजहब के लोग भी हिंदुस्तान के अंदर रहते हैं, इस इंडिया के इस कंट्री में रहते हैं. तो इसको लेकर जब अलग अलग मज़ाहिब के लोग, अलग अलग यानी बिलीफ रखने वाले लोग रिलीजन को लेकर जब वो रहते हैं, तो इस की बिलीफ्स को यानी प्रोटेक्ट करते हुए यानी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर फंडामेंटल राइट्स में जगह दिया गया राइट टू फ्रीडम ऑफ रिलीजन. तो और ये डिक्लेयर किया कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कि इंडिया इज ए सेक्युलर स्टेट. सेक्युलर स्टेट इंडिया को कहा गया. इट मीन्स सेक्युलर किसे कहेंगे कि इंडिया, इस मुल्क का खुद अपना कोई मजहब नहीं है कि इंडिया का ये मजहब कहकर कोई ऐसा यानी सेपरेट कोई मजहब नहीं है. किसी एक मजहब को तरजीह नहीं दिया जाता है. तो इस मुल्क का कोई मजहब नहीं है जिसको हम इन शॉर्ट में ये कहते हैं कि इंडिया इज ए सेक्युलर स्टेट. तो यहाँ पे जो भी रहते हो तो, और यहाँ ये फंडामेंटल राइट जो है ये फॉरेनर्स के लिए भी है. जो बाहर से लोग आके इस मुल्क के अंदर बैठा हो, किसी काम के गरज से, जॉब के गरज से या जिस तरह से बैठा हो, तो उनके लिए भी ये फ्रीडम ऑफ रिलीजन है कि वो जिस मजहब से ताल्लुक़ रखता हो, जिस मजहब को अपनाता हो, उसको अपनाने की आज़ादी है. तो यहाँ आज़ादी दी जाती है, यहाँ फ्रीडम दिया जाता है कि आप जिस अल्लाह का, जिस भगवान का, जिसका यानी आप पूजा करें, आपको पूजा करने का हक है. आप जिसका इबादत करें, जिस मजहब को लेके आप, जिसकी यानी आपकी बिलीफ जिस मजहब के अंदर हो, आप उसको आगे बढ़ा सकते हैं. यू हैव द फ्रीडम टू प्रोपोगेट प्रोफेस द रिलीजन. तो इसमें सबसे पहले फ्रीडम ऑफ कॉन्शियस एंड फ्री प्रोफेशन प्रैक्टिस एंड प्रोपोगेट ऑफ रिलीजन आर्टिकल 25 के अंदर है कि आपको आज़ादी है यानी जिस तरह से आप अपने मजहब को आगे प्रोपेगेट करें, यानी इसकी तबलीग करें. आप जिस तरह से मजहब को आगे बढ़ाए, जहाँ सेट करके इंस्टीट्यूशंस बनाए, आप उस मजहब के इंस्टीट्यूशंस बनाकर वहाँ पे आप प्रोपेगेट कर सकते हैं. आपको प्रोपेगेट करने का राइट्स दिया जाता है. तो यहाँ पे एक चीज़ ये है कि मजहब यहाँ इस चीज़ की भी आज़ादी देता है. तो किसी मुमकिन है मिसाल कहीं अगर किसी का हस्बैंड मरता हो तो उस बीवी को बराबर दूसरी शादी करने का राइट दिया जाता है. उसको यानी जैसे पहले होता था यहाँ पे कि सिमिलरली द लॉ डज नॉट परमिट ए विडो, यानी कानून जो है एक विडो को ये परमिट नहीं देता है टू गेट क्रिमेटेड लिव विथ हर डेड हस्बैंड, कि वो अपने उस डेड हस्बैंड के साथ रहे. उसकी खवान तो मर गई, अब वो बिना शादी के रहने की इजाज़त नहीं देता. अगर वो कहीं शादी करना चाहे दोबारा तो अदालत, कानून इस चीज़ की इजाज़त दे देता है उसको दोबारा शादी करने का. जिसको यानी एक वक्त था कि जब उसके हस्बैंड गुजर जाता था, मर जाते थे, तो फिर बीवी को दोबारा शादी करने का हक नहीं होता था और उसको इस तरह से कहा जाता था इन द नेम ऑफ सती प्रथा. सती प्रथा बल्कि यानी उसको दोबारा शादी करने का कहीं राइट नहीं मिलता था. तो आज यानी ये प्रोविजन है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कि उसको भी आगे अगर वो शादी करना चाहे, शादी करने का हक है, यानी आगे ज़िंदगी वो बसा सकता है. फोर्सिंग द विडो वुमेन नॉट टू मैरी फॉर ए सेकंड टाइम और टू शेयर, हाँ यानी दूसरी शादी करने का हक ना हो, ऐसा नहीं है. वो दूसरी शादी कर सकता है या अपने हस्बैंड के डेथ पे उसको यानी बाल मनवाना, यानी ज़बरदस्ती डिलिबरेटली ऐसी चीज़ क्या करवाता था. लेकिन इस फ्रीडम ऑफ रिलीजन के अंदर ये प्रोविजन रखा गया है कि किसी किस्म की कोई ज़बरदस्ती नहीं है. अगर कहीं वो बाल मुनवाना चाहता है, बाल काटना चाहती है तो वो काट सकती है. अदरवाइज अगर वो नहीं चाहती है तो वो ऐसा कर भी नहीं सकता. ना करे तो कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है. तो इस तरह से यानी ये
राइट टू फ्रीडम ऑफ रिलीजन के अंदर आर्टिकल 25 जो है वो प्रोविजन दे देता है प्रैक्टिस करने का, प्रोपेगेट करने का, यानी आज़ादाना तरीके से अपने मजहब को। एंड फ्रीडम ऑफ रिलीजन अफेयर्स मैनेज रिलीजियस अफेयर्स मैनेज कर सकता है, दीनी रसूम यानी कोई यानी प्रोग्राम्स या तबलीग के मसले में जैसे प्रोपेगेट करना हो, कहीं कोई फिर गैदरिंग करना हो, असेंबल होना हो, तो ये आज़ादी है। कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ये जगह दे रखा है कि सब्जेक्ट पब्लिक ऑर्डर, मॉरलिटी एंड हेल्थ। लेकिन पब्लिक ऑर्डर सिर्फ यहाँ पे हर उस राइट के अंदर एक ज़रूर रिस्ट्रिक्शन है कि सबसे पहले ये हमें देखना है कि पब्लिक ऑर्डर रहनी चाहिए, मॉरलिटी एंड हेल्थ होनी चाहिए, इसके अगेंस्ट नहीं जाना चाहिए। तो इसको लेकर यानी हर कोई मजहब की आज़ादी है कि वो सेक्शंस बना सकता है, यानी वो इस्टेब्लिश कर सकता है इंस्टीट्यूशंस टू मेंटेन रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस वो इस्टेब्लिश कर सकता है, हाँ चैरिटेबल ट्रस्ट्स बना सकता है। तो इसके ज़रिए वो जो इसके हकदार हो उनको वो हक पहुँचा सकता है, यानी जैसे उस यानी रिलीजियस इंस्टीट्यूशन के ज़रिए उन अफेयर्स में वो हिस्सा ले सकते हैं। टू ओन एंड एक्योर मूवेबल एंड इमूवेबल प्रॉपर्टी बना सकते हैं अपने मजहब के एतबार से। या तो ये सारा जो है 26 के अंदर, आर्टिकल 26 के अंदर प्रोविज़न रखा गया है। एंड आर्टिकल आपका 27 जो है वो फ्रीडम ऑफ रिलीजन को लेकर कि फ्रीडम एज टू पेमेंट ऑफ टैक्सेस फॉर प्रमोशन ऑफ एनी पर्टिकुलर रिलीजन। एक ख़ास किसी मजहब को प्रोपेगेट करने के लिए, एक मजहब को आगे यानी तबलीग करने के लिए उसमें आज़ादी है कि 9% शैल कंपेयर किसी इसको लेकर कि यानी वो टैक्स के ज़रिए, पैसे के ज़रिए अपने दीन की प्रोपेगेट करता होगा, क्योंकि प्रोपेगेशन के लिए ज़रूर पैसे की तो ज़रूरत है। लेकिन किसी को कंपेल भी नहीं कर सकता है, किसी एक इंडिविजुअल को कंपेल नहीं कर सकता है कि आप जी इतना रकम दे दो, हम यानी मजहब की प्रोपेगेशन करने जा रहा है, ऐसी नहीं है। यानी किसी को कंपेल नहीं कर सकता है यानी टैक्स को लेकर, और विच स्पेशली यूज इन द पेमेंट ऑफ एक्सपेंस, जो यानी इन कोर्ट इन द प्रमोशन ऑफ मेंटेनेंस ऑफ एनी पर्टिकुलर रिलीजन। एक ख़ास मजहब को लेकर आगे प्रोपेगेट करने के लिए जो वहाँ टैक्स लगता हो, तो किसी इंडिविजुअल को वो कंपेल नहीं कर सकता है, ज़बरदस्ती नहीं कर सकता है कि इसको यानी थोपे वो टैक्स उस इंडिविजुअल पे। एंड नाउ इसी के साथ ये 27 आर्टिकल 28 जो है वो फ्रीडम दे देता है अटेंडेंस एट रिलीजियस इंस्ट्रक्शंस और रिलीजियस वर्शिप्स का सेकंड एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में। तो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में एक पर्टिकुलर मजहब की प्रोपेगेशन हो सकता है, यानी वहाँ पे वो प्रोपेगेट कर सकता है, लेकिन नॉट फ्रॉम द होली एंड सॉलिड स्टेट फंड के ज़रिए नहीं, बल्कि वो किसी ट्रस्ट के ज़रिए, किसी ऑर्गेनाइजेशन के ज़रिए उस एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के अंदर उस स्पेसिफिक एक यानी रिलीजियस की प्रोपेगेशन कर सकता है। यहाँ पे यही है, प्रोवाइडेड इंस्टीट्यूशन होली मेंटेनेड आउट ऑफ स्टेट फंड। लेकिन पूरी तरह से जो स्टेट फंड से वो इंस्टीट्यूशन चलता होगा और उस स्टेट फंड के ज़रिए वो उस पर्टिकुलर रिलीजन का प्रोपेगेशन होगा, वो नहीं है। बल्कि हाँ, इसको एडमिनिस्ट्रेट कर सकता है स्टेट, बट और इसकी फंडिंग जो है अगर कहीं ट्रस्ट के ज़रिए हो, किसी इंस्टीट्यूट या ऑर्गेनाइजेशन, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन के ज़रिए हो, तब वो इस इंस्टीट्यूशनल जिस एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के अंदर उस रिलीजियस को इम्पार्ट कर सकता है, वो उस रिलीजियस को प्रोपेगेट कर सकता है। नाउ our the fifth this fundamental right, that is cultural educational rights. ये भी आप जानते हैं कि that India is a multi-cultural, multilingual and multi-religious nation. तो हिंदुस्तान जो है एक ऐसा मुल्क है जिसके अंदर बहुत सारे किस्म के मज़ाहिब के लोग रहते हैं, बहुत सारे ज़बान बोलने वाले लोग रहते हैं, यानी बहुत सारे ज़ात पात के लोग रहते हैं। तो इसको कंसिडर करते हुए फंडामेंटल राइट्स के अंदर ये प्रोविज़न है कि कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स की फ्रीडम है, यानी कल्चरल एजुकेशनल राइट्स को आगे ले सकता है। ये आर्टिकल 29 एंड 30 में है, क्योंकि ये एक लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है जिसके अंदर जो है यानी इतने कल्चर है, अलग अलग तहजीब है, अलग अलग सकाफ़त है, और फिर उसी तहजीब और सकाफ़त के ज़रिए एजुकेशन सिस्टम भी उसी तरीके से चल जाता है। जैसी कल्चर हो, जैसी लैंग्वेज हो,
اس پہ بہت بڑا امپیکٹ ہوتا ہے ایجوکیشن پہ، اس کلچر اور اس لینگویج کا بہت بڑا امپیکٹ ہوتا ہے ایجوکیشن پہ، تو وہ اس حساب سے اپنی کلچر اپنی لینگویج کے حساب سے اس کو آگے لے سکتا ہے. تو یہاں آرٹیکل 29 اینڈ آرٹیکل 30 جو ہے وہ اس کو پروٹیکٹ کر لیتا ہے، کلچرل اینڈ فریڈم آف دس ایجوکیشن، پروٹیکشن آف انٹرسٹ آف مائنورٹیز. جیسے کہ ملک میں مائنورٹیز میں بہت سارے بیسس پہ مائنورٹیز ہو سکتا ہے. آن دا بیسس آف لینگویج مائنورٹیز ہو سکتا ہے، آن دا بیسس آف ریلیجن مائنورٹیز ہو سکتا ہے، آن دا بیسس آف کاسٹ مائنورٹیز ہو سکتا ہے، اسی طرح سے آن دا بیسس آف دس سیکس بھی مائنورٹیز ہو سکتا ہے. تو مائنورٹیز کو یہاں پروٹیکٹ دیا جاتا ہے کہ اگر اب ہم نے اس ٹاپک کو لیا ہے اس فنڈامنٹل رائٹ کو کہ کلچرل اینڈ ایجوکیشنل رائٹ ہے، تو پھر کلچرلی اس کی کلچر الگ ہو یا اس کی کلچر جو مائنورٹی میں آتا ہو ود دا ریسٹ آف دا دس سوسائٹی، اس کی کلچر اگر ایک اسپیسیفک سوسائٹی کا کلچر جو ہے الگ ہو، ڈفرینٹ ہو، اور وہ مائنورٹی میں آتا ہو ایز کمپیئر ٹو ادر دیس کلچرس، تو اس کو پھر پروٹیکشن دیا جاتا ہے. اینی مائنورٹی گروپ ہیونگ ڈسٹنکٹ لینگویج، اس کی اب کلچر جو ہے کلچر کے اندر لینگویج آتا ہے، اینڈ دس distinct language, script or culture of its own shall have the right to conserve the same. وہ اپنی اس لینگویج کو، وہ اپنی اسکرپٹ کو کنزرو رکھ سکتا ہے، یعنی پریزرو رکھ سکتا ہے. یہ نہیں کہ وہ اس ملک کے اندر اقلیت میں ہے، مائنورٹی میں ہے تو پھر اس کو اگنور کرے، اس کی کلچر کو اگنور کرے یا اس کی لینگویج کو اگنور کرے. نہیں، بلکہ کانسٹیٹیوشن کے اندر یہاں تک یعنی پروٹیکشن دے رکھا ہے، پروویژن یہاں تک ہے کہ اس مائنورٹی کی کلچر کو، اس مائنورٹی کی لینگویج کو پروٹیکٹ کر سکتے ہیں، اس کی اسکرپٹ کو پروٹیکٹ کر سکتا ہے، وہ اس کو تحفظ دے سکتا ہے، وہ کنزرو رہ سکتا ہے. پھر no citizen shall be denied admission into any educational institution maintained by the state or receiving aid out of the state fund on grounds only of religion, race, caste, language or any of them. تو یہ میں نے پہلے بتا دی کہ چاہے وہ ریلیجن بیسس پہ ہو، ریس پہ ہو، کاسٹ پہ ہو، لینگویج پہ ہو، ایک اسپیسیفک ریلیجن کو اسٹیٹ فنڈ کے ذریعے اس کو آگے بڑھا نہیں سکتا ہے، ایک اسپیسیفک کاسٹ کو ریلیجن فنڈنگ کے ذریعے اس کا پروموشن نہیں ہو سکتا ہے. اسی طرح لینگویج یعنی ایک اسپیسیفک لینگویج کو اسٹیٹ فنڈ کے ذریعے اس کو پروموٹ نہیں کیا جا سکتا ہے، بلکہ یعنی اس کو اپنے لیول پہ اپنی صلاحیت کے حساب سے اپنی طور طریقے سے اس کو آگے وہ پروموٹ کر سکتا ہے. تو یہ تھے آپ کے 29 آرٹیکل اینڈ آرٹیکل 30 جو ہے وہ پروٹیکٹ کر رہا تھا کلچر اینڈ ایجوکیشنل رائٹس کو، کہ ایک مخصوص ایک اسپیسیفک کلچر یا لینگویج کے اعتبار سے ہو تو وہ اگر وہ کہیں مائنورٹی میں فال ہوتا ہو کنٹری کے اندر تو کس طرح سے اس کے وہ اپنی اس لینگویج کو، وہ اپنی اس اسکرپٹ کو کنزرو کر سکتا ہے، پریزرو رکھ سکتا ہے. تو وہ اس کے لیے وہ رائٹ دیا گیا ہے کہ وہ بہت سارے طریقے سے اس کو کنزرو کر سکتا ہے. بٹ ایک چیز یہاں پہ یہ ہے کہ اسٹیٹ فنڈنگ نہیں ہوتا ہے، اسپیسیفکلی اس کے لیے اسٹیٹ فنڈ سے کوئی یعنی پروویژن ہوتا نہیں ہے. ناؤ our last fundamental right, that is right to minorities to establish this 29. now article 30 جو ہے اسی کلچر اینڈ ایجوکیشنل رائٹ کو لے کر article 30 بتا دیتا ہے کہ minority to establish and administer educational institutions. وہ مائنورٹی جو اقلیت میں ہے، جو کم میں ہے اس کلچرلی لینگویج کے اعتبار سے، تو وہ اپنی انسٹیٹیوشنل ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن سیٹ اپ کر سکتا ہے. آل مائنورٹیز ویدر بیسڈ آن ریلیجیس لینگویج، کیونکہ مائنورٹیز جو ہے وہ ان اعتبار سے ہو سکتا ہے، کلچرلی وہ مائنورٹیز ہو سکتا ہے، لینگویج کے اعتبار سے وہ مائنورٹیز میں آ سکتا ہے. ہیو دا رائٹ ٹو اسٹیبلش اینڈ ایڈمنسٹر ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن آف دیئر چوائس. وہ اپنی چوائس کی ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن سیٹ اپ کر سکتا ہے. In making any law providing of the compulsory acquisition of any property of an educational institution established and administered by a minority, the state shall ensure the amount fixed by determined under the such law for the acquisition of such property would not be restrict or abrogate the right guaranteed under this class, that class. اس حساب سے اس کی رائٹ جو ہے گارنٹی بن جاتا ہے، اس کو یعنی پروٹیکشن مل جاتا ہے، تو وہ اپنی ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن سیٹ اپ کر سکتا ہے.
اور یہاں یہ بھی ہے کہ کسی کو فورس بھی نہیں کر سکتا ہے کہ وہ اس پرٹیکولر کلچر کو یعنی اڈاپٹ کرے. اگر کوئی چاہتا نہیں ہو وہ اسپیسیفکلی اس کلچر کو اڈاپٹ کرے تو اس کو آزادی ہے کہ وہ چھوٹ سکتا ہے, وہاں پہ اس کو آزادی ہے کہ وہ اس لینگویج کو یا اس کلچر کو اڈاپٹ نہ بھی کرے. لیکن یہاں پہ پروویژن ہے کہ وہ اپنی کلچر اور لینگویج کو انہینس کرنے کے لیے وہ ایسے یعنی انسٹیٹیوشن سیٹ اپ کر سکتا ہے جس کے ذریعے اس کی کلچر جو ہے وہ پریزرو رہتا ہے. Now the last fundamental right, that is a right to constitutional remedies, یہ آرٹیکل 32 میں ہے کہ یہ اس وقت یہ فیل کیا ہے کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی نے کہ جو ہم فنڈامنٹل رائٹس رکھنے جا رہا ہے تو کیا یہی کافی ہوگا ایک انڈیویجول کی لائف جو ہے اگر ایڈوانس ہونے میں, لائف کی تمام نیڈس کو فلفل کرنے کے لیے یہی فنڈامنٹل رائٹس جو ہے دے فیل دیٹ اٹ از ناٹ انف to fulfill their needs or to develop their personality of an individual. انہوں نے یہ فیل کر لی اور انہوں نے اسی وقت یہ کانسٹیٹیوشنل ریمیڈیز رکھا کہ وہ کہیں اگر اس کی فنڈامنٹل رائٹس وائلیٹ ہو رہا ہو تو وہ کیا کرے, وہ کہیں عدالت میں جا سکتا ہے اپنی اس فنڈامنٹل رائٹس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے, اپنی فنڈامنٹل رائٹس کو واپس یعنی حاصل کرنے کے لیے اسے کیا کرنا ہے. تو یہ کانسٹیٹیوشنل ریمیڈیز کے اندر ہے کہ وہ یعنی لیجسلیچر میں جا کر یا ایون یہاں پہ ایک یہ ہے کہ تمام اس کوئی بھی کسی بھی رائٹ کو یعنی کوئی بھی اگر آپ کے اگینسٹ جا رہا ہو, آپ کا کوئی رائٹ ادر دین فنڈامنٹل رائٹس بٹ ادر دین فنڈامنٹل رائٹس اگر کہیں وائلیٹ ہو رہا ہو, یو کین ناک دا ڈور آف دا لور کورٹ. سب سے لور کورٹ سے آپ نے شروع کرنا ہے, وہاں سے آپ نے اپنی یعنی حق میں فیصلہ لینے کی کوشش کرنا ہے. لیکن فنڈامنٹل رائٹس کو لے کر یہاں پہ یہ ہے کہ یو کین ڈائریکٹلی یو کین ڈائریکٹلی اپروچ ٹو دا سپریم کورٹ. اب فنڈامنٹل رائٹس اگر آپ کی کہیں وائلیٹ ہو رہا ہو تو آپ ڈائریکٹلی جا کر سپریم کورٹ میں آپ اپروچ کر سکتے ہیں اور اسی کے ذریعے آپ فنڈامنٹل رائٹس جو ہے آپ اپنی فنڈامنٹل رائٹس کو پھر پریزرو کر سکتے ہیں, فنڈامنٹل رائٹس کو وائلیشن سے بچا سکتا ہے. جیسے اس میں الگ الگ ریٹس ہیں کہ ہیبیاس کارپس, مینڈامس, کیو وارنٹو اینڈ اسٹوروری کہہ کر یہ 4 ریٹس الگ الگ ہیں. ان ریٹس کے ذریعے آپ اپنی فنڈامنٹل رائٹس کو یو کین اگین گیٹ یور فنڈامنٹل رائٹس بائی اپروچنگ یور سیلف ان دا سپریم کورٹ. تو یہ ٹوٹل میں تھے ہمارے 6 فنڈامنٹل رائٹس جس کو ہم نے پوری طرح سے ایلابریٹ کیا آرٹیکلس کے ذریعے. تو دیٹ از انف فار ٹوڈے. تھینک یو ویری مچ.